मान रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, आज सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान की जानिब से वाज़े कर दिया गया है कि हल्का बंदियों का जो मामला है अब उसको मज़ीद नहीं छेड़ा जा सकता। हल्का बंदियों पे बहुत सारे लोगों के एतराज़ात मौजूद हैं। मुख्तलिफ अदालतों में ये मुकदमा ज़ेर समाअत है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अब चूँकि इंतखाबात का शेड्यूल जारी हो चुका है तो इस वजह से इंतखाबी अमल को जो है वो तय होने दिया जाए, क्योंकि सुई जो घड़ी की सुइयाँ हैं वो टक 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 कर रही हैं। अब अगर इस सूरत हाल के अंदर इंतखाबी यानी हल्का बंदियों के मामलात को अदालतें देखती हैं, कंसीडर करती हैं, तो इंतखाबात जो है वो मुतासर हो सकते हैं। तो ये आज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से तहरीरी हुक्मनामा जो है वो जारी किया गया। ये मामला कुछ यूँ था कि बलूचिस्तान के 2 हलकों से मुतल्लिक बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की जो इलेक्शन कमीशन का जो हल्का बंदियों का फ़ैसला था उसको कलअदम करार दे दिया था, और जो है वो एक मुख्तलिफ फ़ैसला दे दिया। फिर उस मामले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस पर समाअत करते हुए वाज़े तौर के ऊपर कहा था कि इलेक्शन का शेड्यूल जारी हो जाने के बाद अब हल्का बंदियों के मामलात को नहीं देखा जा सकता। इस हवाले से तमाम अदालतों को भी जो है वो मना किया गया, यानी कि उसको भी बार कर दिया गया कि वो ये मामलात जो है वो इंतखाबात के बाद देख लें, क्योंकि ये इंडिविजुअल मामलात हैं और इससे पूरा इंतखाबी अमल जो है वो मुतासर नहीं हो किया जाना चाहिए। आज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इस पर तहरीरी हुक्मनामा आया जिसको जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से लिखा गया था, और उसमें वाज़े तौर के ऊपर कहा कि पाकिस्तान में जमहूरियत का तसलसल कायम होना चाहिए, और जमहूरियत का तसलसल उस वक्त कायम हो सकता है, उस वक्त आ सकता है जब इंतखाबी अमल जो है वो मुमकिन हो सके। तो उन्होंने कहा कि अब इंतखाबी अमल की तरफ मुल्क जो है वो बढ़ चुका है, तो ऐसी सूरत हाल में अगर इंतखाबी ये हल्का बंदियों के मामलात को देखा जाता है तो उससे इंतखाबी अमल जो है वो मुतासर हो सकता है। और ये भी कहा गया कि पाकिस्तान जैसे मुल्क को जो है वो जमहूरियत ही जो है वो पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए बहुत ज़रूरी है, और जमहूरियत ही जो है इस मुल्क की ज़ामिन है, इस मुल्क की तरक्की की ज़ामिन है, इस मुल्क को आगे बढ़ाने की ज़मानत देती है। अब ऐसी सूरत हाल के अंदर जो है वो चूँकि इस टाइम पार्लिमान नहीं है, जमहूरियत जो है वो ये तकाज़ा कर रही है कि इंतखाबी अमल हो, ताकि अवाम का ये बुनियादी हक़ है कि वो वोट दे सकें, अपनी मर्ज़ी का मैंडेट लेके आ सकें और उसको मुंतखब कराकर हुकूमत दे सकें। ये तो अवाम की मर्ज़ी और मंशा है। तो उन्होंने कहा अवाम की मर्ज़ी और मंशा के आगे ये छोटी चीज़ें जो हैं ये हर्डल क्रिएट नहीं कर सकती। तो इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये वाज़े किया है कि अब 8 फरवरी के लिए जो है वो तारीख़ भी दे दी जा चुकी है, शेड्यूल भी जारी किया जा चुका है। तो अब इस लम्हे पे, इस वक्त पे, इस समय पे जब शेड्यूल जारी हो चुका है तो फिर अगर हल्का बंदियों के मामलात को देखा जाएगा तो पूरा का पूरा इंतखाबी अमल जो है वो मुतासर हो सकता है। तो इसी वजह से इन दी लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट अब ये कह रही है कि हल्का बंदियों के जितने भी मामलात हैं उनको फिल वक्त जो है एक तरफ रख दिया जाए, ताकि इंतखाबी अमल जो है वो अपने उस तक अपने इख्तिताम तक पहुँच जाए, वो इंतखाबात हो जाए, अवाम को उनका हक़ मिल जाए, अवाम को वोट का हक़ मिल जाए, अवाम अपना वोट दे सके और अवाम अपने जो मैंडेट है उसको मुंतखब कर सके। तो ये फ़ैसले में कहा गया है कि इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो वाज़े और क्लियर है, और वो ये चाहती है कि किसी तौर के ऊपर इंतखाबी अमल जो है वो मुतासर ना हो। और ये भी कहा गया कि जो जजेज़ हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के चाहे वो हाई कोर्ट के हैं, वो आइन के पाबंद हैं और उन्होंने आइन और कानून के तहत चलना होता है, और ये आइनी तकाज़ा है कि पाकिस्तान में इलेक्शन जो है वो कराए जाएँ। और इसी आइनी तकाज़े के पेश नज़र सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो इंतखाबात के लिए जो है वो बिल्कुल राह हमवार कर चुकी है। जो स्टेक होल्डर थे उनसे तारीख़ लेके आवाम को दे चुकी है, और फिर भी अगर इसमें हर्डल क्रिएट करने की कोशिशें की गई थी तो उनको भी सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक तरफ कर चुकी
چکی ہے اور پھر اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے شیڈول جاری ہو چکا ہے. تو جب یہ سارے معاملات طے ہو چکے ہیں تو پھر اگر یہ حلقہ بندیوں کے معاملات کو دیکھا جاتا ہے تو پھر پورا کا پورا انتخابی عمل جو ہے وہ کھٹائی میں پڑ سکتا ہے. وہ عوام کا بہت جو بنیادی انسانی حقوق ہیں، عوام کا جو بنیادی حق ہے ووٹ دینے کا، اپنے مینڈیٹ کو منتخب کرنے کا، وہ بنیادی حق جو ہے وہ متاثر ہوگا. تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے واضح طور کے اوپر یہ احکامات دے دیے گئے ہیں، حکم نامہ آ چکا ہے. اور اسی وجہ سے اب جتنے بھی حلقہ بندیوں سے متعلق معاملات جتنی بھی پاکستان کی کورٹس کے اندر زیر سماعت ہیں تو وہ اب جو ہے وہ التوا میں چلے جائیں گے جب تک الیکشن نہیں ہو جاتا. الیکشن ہو جائے گا اس کے بعد پھر یہ معاملات جو ہیں وہ ٹیک اپ کیے جائیں گے، دیکھے جائیں گے. اس حوالے سے جسٹس منصور علی شاہ نے جب اس معاملے پہ سماعت ہو رہی تھی واضح طور کے اوپر کہا کہ ہم ان کے حق کو بھی متاثر نہیں کرنا چاہتے جنہوں نے ان معاملات کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں یا مختلف کورٹس میں چیلنج کر رکھا ہے. تو اسی وجہ سے ہم جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ التوا میں ڈال رہے ہیں تاکہ انتخابی عمل جو ہے وہ متاثر نہ ہو. اس کے بعد پھر ہم ان معاملات کو جو ہے وہ تفصیل سے سنیں گے اور دیکھیں گے. تو یوں کہ وہ تمام سیاستدان وہ جنہوں نے جو اس مخمصے کا شکار ہیں یا تھے کہ جی وہ حلقہ بندیاں جو ہیں وہ چیلنج ہوئی ہیں اور اس وجہ سے اب ہم کیا کریں گے، کیسے الیکشن لڑیں گے، تو ان کے لیے اب ایک فضا بالکل ہموار ہو چکی ہے اور ان کے اب ذہن میں ان کو اب پتہ چل جانا چاہیے کہ آپ حلقہ بندیوں کے ایشو پہ نہ جائیں بلکہ آپ اپنی ورکری پہ جائیں، آپ عوام کو موبلائز کریں اور تاکہ جو انتخابات کا عمل ہے وہ اپنے منطقی انجام تک جو ہے وہ پہنچ سکے. تو اس حوالے سے میں اگر آپ کو بتاؤں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان 2 سے 3 کیسز میں یہ ایک جو ہے فیصلہ دے چکی ہے اور پھر یہ کریڈٹ بھی ویسے سپریم کورٹ آف پاکستان کو جاتا ہے کیونکہ الیکشن کمیشن کی جانب سے شیڈول جاری نہیں کیا جا رہا تھا اور یہاں پہ انتخابات کے لیے جو ہے وہ تاریخ تک بھی نہیں دی جا رہی تھی اور ایک پورا پاکستان کے اندر ابہام تھا اور اس ابہام کو دور کرنے کے لیے سپریم کورٹ میں کچھ پٹیشنیں آئی تھیں جس پر چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کی سربراہی میں بینچ نے اس معاملات پر سماعت کی اور پھر جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو بلایا اور الیکشن کمیشن کو باؤنڈ کیا کہ وہ تاریخ دے اور پھر اس میں صدر کا جو کردار ہے اس کو بھی بخوبی سر انجام پہنچایا. صدر اور الیکشن کمیشن کی جانب سے 8 فروری کا تاریخ دیا گیا. پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک درخواست ہائی کورٹ میں دائر کر دی گئی تھی. تو ہائی کورٹ نے جو ہے وہ جس انتظامیہ کے تحت جن آروز کے تحت جن ڈی آر او کے تحت انتخابات ہونے ہیں ان کی تعیناتی کو چیلنج کیا گیا تھا تو لاہور ہائی کورٹ نے ان کی تعیناتی کے نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دے دیا تھا جس کی وجہ سے پھر یہ محسوس ہوا کہ انتخابات جو ہے وہ نہیں ہوں گے. ڈی آر اوز ہی جب نہیں ہوں گے تو انتخابات کون کرائے گا. تو اسی بنیاد کے اوپر پھر سپریم کورٹ نے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا اور لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو معطل کیا اور پھر احکامات واضح طور کے اوپر یہ حکم صادر کیا، یہ احکامات دیے کہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن شیڈول جاری کرے اور پھر جا کر الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے 8 فروری کو انتخابات کے لیے شیڈول جاری کیا گیا اور اب شیڈول کے تحت جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جو ہے وہ وصول کیے جا رہے ہیں. پھر ان پہ اعتراضات اور یہ سارے عمل ہوں گے اور یوں پولنگ کا دن جو ہے وہ 8 فروری ہے. اب دیکھتے ہیں 8 فروری کا سورج جو ہے وہ کیسے طلوع ہوتا ہے. اگرچہ پاکستان میں ابھی بے کوششیں ہو رہی ہیں کہ انتخابات نہ ہوں، ان کو رکوانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں معاملات اب آگے کیسے چلتے ہیں. یہ ایک اہم خبر تھی، ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ تک شیئر کروں. تو جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.